हाँ अजीजों, बच्चों को एक जगह पर एक मजबूत मरकज के तौर पर जमा किया गया। बच्चों की गिनती हुई, देखा फिर एक बच्ची नजर नहीं आती, और ये तमाम बच्चों में सबसे ज्यादा कीमती बच्ची है, जिसके लिए रसूलुल्लाह के नवासे हुसैन ने वसीयत खास तौर पर की थी, बहन ज़ैनब मेरी बेटी सकीना का ख्याल रखना। हाँ अजीजों, वही सकीना नजर नहीं आती है। सकीना के न होने पर ज़ैनब बेचैन हुई, गांव में कुलसुम से कि तुम भी आवाज दो, मैं भी आवाज देती हूँ। चारों तरफ आवाज दी जा रही है, सकीना ए अमानत मेरे भैया की सकीना कहाँ हो? कोई जवाब नहीं आता। नशेब की तरफ, कभी फरहाद की तरफ रुक करके पुकारती जा रही है। और इधर हमीद बिन मुस्लिम कहता है कि मैंने देखा कि जब खैमे जल चुके थे तो एक बच्ची थी जिसके कुर्ते में आग लगी हुई थी। अजीजों, साहिब औलाद कोई भी आग बगैर रोए नहीं रह सकता है। एक नन्ही सी बच्ची जिसके कुर्ते में आग लगी हुई थी। हमीद कहता है कि मेरा दिल करता था कि मैं करीब जाऊं, उस बच्चे के दामन की आग बुझा दूं, इसलिए कि मेरे घर में भी छोटी सी बच्ची थी। मेरा दिल भर आया था, मैं करीब गया तो उसने कहा आने वाले खबरदार हमारे करीब ना आना। हमने कहा मैं तुम्हारा दुश्मन नहीं हूँ, मैं आग के दामन की बुझाना चाहता हूँ। लेकिन उस बच्ची ने कहा खबरदार कोई भी हमारे करीब ना आए, इसलिए कि हम अहले बैत हैं, हम अहले बैत हैं। अभी कहता है कि उस बच्ची के लबो लहजे में ऐसा जलाल था कि मैं जुर्रत न कर सका, मैं वहीं पर रुक गया। तो उस बच्ची ने कहा ऐ आने वाले, अगर तू दुश्मन नहीं है तो क्या तू मेरी रहनुमाई कर सकता है, क्या तू मेरी मदद कर सकता है? मैंने कहा बता बीबी क्या चाहती है? कहा बस इतना बता दे कि नजफ का रास्ता किस तरफ जाता है, बता दे नजफ का रास्ता कहाँ है। अब अजीब गरीब बात है, हमीद कहता है कि मैंने पूछा बीबी नजफ तो बहुत दूर है और आप भी आना है, आपके दामन में आग लगी हुई है, आप कैसे जाएंगी? का बस बता दे मुझे रास्ता किधर को है, मैं अपने दादा को पुकारूंगी। मेरा दादा हर एक की मुश्किल को आसान करता है, मेरा दादा मुश्किल कुशा है, मैं पुकारती जाऊंगी, मैं जरूर दादा की आगोश में पहुंच जाऊंगी, बस मुझे रास्ता बता दी। कहता है कि मैंने तो रास्ता बता दिया, लेकिन जब देखा कि वो बच्ची पुकारती जा रही है, या जद्दा ऐ मेरे दादा मदद को, ऐ मेरे दादा मदद को, तो मैंने क्या देखा? एक घोड़ा सवार नमूदार हुआ, पूरी तवज्जो से सुनिए। वो कहता मैं झाड़ी के पीछे छुप कर देखने लगा कि आने वाला कौन है और इसके साथ क्या करना चाहता है। कि मैंने जब देखा तो वो आने वाला उस बच्ची के करीब आया, उसने घोड़े से अपने आप को गिरा दिया। सबसे पहले उसने उस बच्ची के कुर्ते की आग बुझाई, आग बुझा करके सीधे से लगाया, अजीब जुमला कहा या बुनैया, ऐ मेरी लफ्ते जिगर, ऐ मेरी बेटी। हाँ अजीब जुमला है। कहता ला तुहर्रिकी कल्बी, मैंने तुम्हारे दामन की आग बुझा दी है, तुम इस बयान से अपने दादा के दिल को न जलाना, तुम अपने दादा के दिल में आग न लगाना, तुम पुकारती जाती हो तुम्हारे दादा का कलेजा इस तरह जलता जा रहा है। बेटी तुम्हें मालूम है ये इम्तिहान की मंजिल है, हम आपकी मदद इससे ज्यादा नहीं कर सकते, आपको मंजिल खुद ही इम्तिहान की तय करनी है। ये कह के वो नमूदार जो हुआ था वो जाने ही लगा था कि उस बच्ची ने अजीब व गरीब दिलखराश बयान की। दादा आप आ गए, बहुत शुक्रिया आपका। दादा आपको मालूम है मेरे बालियां छीन ली गई है, दादा मालूम है मुझ पर तमाचे लगाए गए, दादा आपको मालूम है मेरे बाबा का सरदार से जुदा कर दिया गया। हाँ वो बच्ची है, बहन करती जा रही है, आने वाला उस पर रोता जा रहा है। हाँ अजीजों, अजीब व गरीब मरहला है। एक मरहला वो भी है कि बच्ची ने अपने बाबा को पुकारना शुरू किया। अंधेरी रात है ना, और ये शाम गरीबा है अजीजों, शाम गरीबा का अजीब व गरीब मंजर है। और जितने मसाइब असर तक हुए 10 गुना ज्यादा मसाइब शाम के साथ शुरू हुए।
بچی نے پوچھا بابا کیا وعدہ کریں گے کہ جب بھی میں پکاروں گا آپ مجھے لیں گے، میری آواز سنیں گے؟ اب یہ بچی اس اندھیری رات میں گھبرا کر پکارتی ہے، بابا بابا کہاں ہو؟ سکینہ تنہا ہو گئی بابا، بابا اندھیری رات ہے، ادھر بابا کو پکارتی جا رہی ہے۔ تاریخ میں لکھا ہے کہ ادھر زینب تلاش کر رہی ہے سکینہ کو، ادھر پکارتی ہوئی بچی بابا کو آگے بڑھتی جا رہی ہے کہ ایک نشیب سے آواز آئی، الیہ یا بنی سکینہ، آ جاؤ میری بچی آ جاؤ۔ تاریخ عجیب ہے، حسین کی آواز آئی ہے، تن سے سر جدا ہو چکا ہے، حلق مریدہ سے آواز آئی ہے، اندھیری رات ہے۔ اب تصور کرو، کسی بھی تاریخ میں یہ نہیں لکھا کہ وہ جو 900 سے زیادہ تیر حسین کے جسم پہ تھے اس وقت تک کسی نے تیر نکالے ہوں، کسی جگہ پر نہیں لکھا ہوا کہ اس وقت تک کسی نے مولا حسین کے جسم سے تیر نکالے ہوں گے۔ اب تصور خود ہی کر لو کہ وہ بچی اندھیری رات میں بابا کے پکارنے پر گئی تھی اور بے اختیار بابا کے سینے پہ اپنے آپ کو ڈال دیا تھا۔ اب سکینہ کے سینے کا کیا ہوا ہوگا؟ وہ جو تیر حسین کے جسم پر ہے۔ جزاکم اللہ، عجیب کیفیت ہے۔ بچی بابا کے سینے پر گئی، خاموش ہو گئی، کچھ سکینہ کو آرام سا ہو گیا، ادھر پکارتی بھی زینب بھی پہنچ گئی، دیکھا بچی بابا کے سینے پر سو رہی ہے، اٹھایا، پہلا سوال یہی کیا، اندھیری رات میں اس لاش بے سر کو تم نے کیسے پہچانا؟ کہا آپ بھی اماں، خود میرے بابا نے مجھے بلایا تھا، حلقے مریدہ سے آواز آئی تھی۔ دوسرا سوال یہ کیا کہ بیٹی یہاں سے اٹھو، گھر چلتے ہیں۔ کہا کہ کوئی گھر باقی رہ گیا ہے؟ ارے سارے خیمے تو جلا دیے گئے ہیں، میرا بابا بھی تو یہاں اکیلا ہے۔ عجیب منزل ہے، سکینہ کو کسی طرح سے منا کر زینب نے انہی بچوں کے ساتھ رکھا۔ اب تصور کیجئے، عجیب و غریب منزل ہے، اس منزل کے بعد کوئی کلیجہ چاہے کتنا ہی پتھر والا ہو بغیر روئے نہیں رہ سکتا۔ تھوڑے سے اطمینان کے سانس زینب نے لیے کہ سارے بچوں کو ہم نے اکٹھا کر دیا، تو ایک مرتبہ فضا آئی، کہا زینب ایک اور مصیبت کے لیے تیار ہو جاؤ۔ کہا زینب نے کیا کون سی مصیبت ہے؟ سب کچھ تو ہمارا لٹ گیا، سارے جتنے بھی تھے اپنے وہ سب کے سب شہید ہو گئے۔ کہا ایک ایسی مصیبت ہے جو ان تمام مصیبتوں سے بھی زیادہ ہے، زینب اپنے کلیجے کو تیار کر لو۔ کہا کیا مصیبت ہے؟ کہا میں نے سنا ہے گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے۔ بس عزیز رسول سے سنو، آخری جملہ ہے، میں سوال کر رہا ہوں، گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے، کہا وہ کس لیے؟ ارے ان کا ارادہ ہے کہ حسین کی لاش کو گھوڑوں کی نال پامال کر دیا جائے۔ اللہ لعنت اللہ یا حسین۔ حال میں یہ